सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, कत्ल की साजिश। इन्होंने उनके ऊँट की महार पकड़ी और बोले, ए मुस्लिमा, तुम अपने बारे में अपनी मर्जी के मुख्तार हो, मगर सलमा हमारी बेटी है, हम ये गवारा नहीं कर सकते कि तुम उसे साथ ले जाओ। ये कहकर इन्होंने सलमा रजी अल्लाह अन्हा के ऊँट की लगाम खींच ली। उसी वक्त अबू सलीमा के खानदान के लोग वहां पहुंच गए और बोले, अबू सलीमा का बेटा हमारे खानदान का बच्चा है, जब तुमने अपनी बेटी को उसके कब्जे से छुड़ा लिया तो हम भी अपने बच्चे को उसके साथ नहीं जाने देंगे। ये कहकर इन्होंने बच्चे को छीन लिया। इस तरह इन जालिमों ने हजरत अबू सलीमा रजी अल्लाह अन्हा को इनकी बीवी और बच्चे से जुदा कर दी। अबू सलीमा रजी अल्लाह अन्हा तन्हा मदीना मुनव्वरा पहुंचे। सलमा रजी अल्लाह अन्हा शौहर और बच्चे की जुदाई के गम में रोज़ाना सुबह सौरे मक्का से बाहर मदीना मुनव्वरा की तरफ जाने वाले रास्ते में जाकर बैठ जाती और रोती रहती। एक दिन उनका एक रिश्तेदार इधर से गुजरा। इसने इन्हें रोते देखा तो तरस आ गया। वो अपनी कौम के लोगों में गया और उनसे बोला, तुम्हें इस गरीब पर रहम नहीं आता? उसे उसके शौहर और बच्चे से जुदा कर दी, कुछ तो ख्याल करो। आखिर उनके दिल पसीज गए। इन्होंने सलमा रजी अल्लाह अन्हा को जाने की इजाज़त दे दी। ये खबर सुनकर अबू सलीमा रजी अल्लाह अन्हा के रिश्तेदारों ने बच्चा सलमा रजी अल्लाह अन्हा को दे दिया और इन्हें इजाज़त दे दी कि बच्चा को लेकर मदीना चली जाएं। इस तरह इन्होंने मदीना की तरफ तन्हा सफ़र शुरू किया। रास्ते में हज़रत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हा मिले। ये उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, काबा के चाबी बरादर थे। ये सुलह हदीबिया के मौका पर मुसलमान हुए थे। ये उनकी हिफाजत की गर्ज से उनके ऊँट के साथ साथ चलते रहे, यहाँ तक कि इन्हें कबा में पहुँचा दिया। फिर हज़रत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हा ये कहते हुए रुखसत हो गए, तुम्हारे शौहर यहाँ मौजूद हैं। इस तरह सलमा रजी अल्लाह अन्हा मदीना पहुंची। आप पहली मुहाजिर खातून हैं जो शौहर के बगैर मदीना आए। हज़रत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह अन्हा ने इन्हें मदीना पहुंचा कर जो अजीम एहसान किया था, इसकी बुनियाद पर कहा करती थीं, मैंने उस्मान बिन तलहा से ज़्यादा नेक और शरीफ किसी को नहीं पाया। इसके बाद मक्का से मुसलमानों की मदीना आमद शुरू हुई। सहाबा किराम रजी अल्लाह अन्हुम एक के बाद एक आते रहे। अंसारी मुसलमान इन्हें अपने घरों में ठहराते, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते। हज़रत उम्र रजी अल्लाह अन्हा और अयाश बिन अब्बू रबिया रजी अल्लाह अन्हा 20 आदमियों के एक काफिले के साथ मदीना पहुँचे। हज़रत उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा की हिजरत ख़ास बात यह है कि मक्का से छप कर नहीं निकले बल्कि बाकायदा ऐलान करके निकले। इन्होंने पहले खाना काबा का तवाफ़ किया, फिर मकाम इब्राहीम पर 2 रकत नमाज अदा की। इसके बाद मुशरिकीन से बोले, जो शख्स अपने बच्चों को यतीम करना चाहता है, अपनी बीवी को बेवा करना चाहता है या अपनी माँ की गोद वीरान करना चाहता है, वो मुझे जाने से रोक कर दिखाए। इनका ये ऐलान सुनकर सारे कुरैश को सांप सूंघ गया। किसी ने उनका पीछा करने की जुर्रत ना की। वो बड़े वक़ार से उन सब के सामने रवाना हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा भी हिजरत की तैयारी कर रहे थे। हिजरत से पहले वो आरज़ू किया करते थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत करें। वो रवानगी की तैयारी कर चुके थे। एक दिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अबू बकर, जल्दी न करो, उम्मीद है मुझे भी इजाज़त मिलने वाली है। चुनांचे हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा रुक गए। लानहू ने हिजरत के लिए 2 औनटनियाँ तैयार करत रखी थी। इन्होंने इन दोनों को 800 दिरहम में ख़रीदा था और इन्हें 4 माह से खिला पिला रहे थे। इधर मुशरिकीन ने जब ये देखा कि मुसलमान मदीना हिजरत करते जा रहे हैं और मदीना के रहने वाले बड़े जंगजू है, वहाँ मुसलमान रोज़ बरोज़ ताकत पकड़ते चले जाएंगे, तो इन्हें खौफ महसूस हुआ कि अल्लाह के रसूल भी कहीं मदीना ना चले जाए और वहाँ अंसार के साथ मिलकर हमारे खिलाफ जंग की तैयारी ना करने लगें। तो वो सब जुमा हुए और सोचने लगे कि क्या कदम उठाएं।
یہ قریش دارالندو میں جمع ہوئے تھے۔ دارالندو ان کے مشورہ کرنے کی جگہ تھی۔ یہ پہلا پختہ مکان تھا جو مکہ میں تعمیر ہوا۔ قریش کے اس مشورے میں شیطان بھی شریک ہوا۔ وہ انسانی شکل میں آیا تھا اور ایک بورے کے روپ میں تھا، سبز رنگ کی چادر اوڑھے ہوئے تھا۔ وہ دروازے پر آ کر ٹھہر گیا۔ اسے دیکھ کر لوگوں نے پوچھا، آپ کون بزرگ ہیں؟ اس نے کہا، میں نجد کا سردار ہوں۔ آپ لوگ جس غرض سے یہاں جمع ہوئے ہیں، میں بھی اسی کے بارے میں سن کر آیا ہوں تاکہ لوگوں کی باتیں سنوں اور ہو سکے تو کوئی مفید مشورہ بھی دوں۔ اس پر قریشیوں نے اسے اندر بلا لیا۔ اب انہوں نے مشورہ شروع کیا۔ ان میں سے کوئی بولا، اس شخص یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تم دیکھ ہی چکے ہو، اللہ کی قسم اب ہر وقت اس بات کا خطرہ ہے کہ یہ اپنے نئے اور اجنبی مددگاروں کے ساتھ مل کر ہم پر حملہ کرے گا، لہٰذا مشورہ کر کے اس کے بارے میں کوئی ایک بات طے کر لو۔ وہاں موجود ایک شخص ابو البختری بن حشام نے کہا، اسے بیڑیاں پہنا کر ایک کوٹھری میں بند کر دو اور اس کے بعد کچھ عرصہ تک انتظار کرو تاکہ اس کی بھی وہی حالت ہو جائے جو اس جیسے شاعروں کی ہو چکی ہے اور یہ بھی انہی کی طرح موت کا شکار ہو جائے۔ اس پر شیطان نے کہا، ہرگز نہیں، یہ رائے بالکل غلط ہے۔ یہ خبر اس کے ساتھیوں تک پہنچ جائے گی، وہ تم پر حملہ کر دیں گے اور اپنے ساتھی کو نکال کر لے جائیں گے۔ اس وقت تمہیں پچھتانا پڑے گا، لہٰذا کوئی اور ترکیب سوچو۔ اب ان میں بحث شروع ہو گئی۔ اسود بن ربیعہ نے کہا، ہم اسے یہاں سے نکال کر جلاوطن کر دیتے ہیں، پھر یہ ہماری طرف سے کہیں بھی چلا جائے۔ اس پر نجدی یعنی شیطان نے کہا، یہ رائے بھی غلط ہے۔ تم دیکھتے نہیں اس کی باتیں کس قدر خوبصورت ہیں، کتنی میٹھی ہیں۔ وہ اپنا کلام سنا کر لوگوں کے دلوں کو مو لیتا ہے۔ اللہ کی قسم اگر تم نے اسے جلاوطن کر دی تو تمہیں امن نہیں ملے گا، یہ کہیں بھی جا کر لوگوں کے دلوں کو مولے گا، پھر تم پر حملہ آور ہوگا اور تمہاری یہ ساری سرداری چھین لے گا، لہٰذا کوئی اور بات سوچو۔ اس پر ابو جہل نے کہا، میری ایک ہی رائے ہے اور اس سے بہتر رائے کوئی نہیں ہو سکتی۔ سب نے کہا، اور وہ کیا ہے؟ ابو جہل نے کہا، آپ لوگ ہر خاندان اور ہر قبیلے کا ایک ایک بہادر اور طاقتور نوجوان لیں، ہر ایک کو ایک ایک تلوار دیں، ان سب کو محمد پر حملہ کرنے کے لیے صبح سویرے بھیجیں۔ وہ سب ایک ساتھ اس پر اپنی تلواروں کا ایک بھرپور وار کریں، اس طرح اسے قتل کر دیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ اس کے قتل میں سارے قبیلے شامل ہو جائیں گے، لہٰذا محمد کے خاندان والوں میں اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ وہ ان سب سے جنگ کریں، لہٰذا وہ خون بہا یعنی فدیے کی رقم لینے پر آمادہ ہو جائیں گے، وہ ہم انہیں دے دیں گے۔ اس پر شیطان خوش ہو کر بولا، ہاں، یہ ہے اعلیٰ رائے، میرے خیال میں اس سے اچھی رائے کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس رائے کو سب نے منظور کر لی۔ اللہ نے فوراً جبرائیل علیہ السلام کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیج دیا۔ انہوں نے عرض کیا، آپ روزانہ جس بستر پر سوتے ہیں، آج اس پر نہ سوئیں۔ اس کے بعد انہوں نے مشرکین کی سازش کی خبر دی، چنانچہ سورۃ الانفال کی آیت 30 میں آتا ہے۔ ترجمہ، اور اس واقعے کا بھی ذکر کیجیے جب کافر لوگ آپ کی نسبت بری بری تدبیریں سوچ رہے تھے کہ آیا آپ کو قید کر لیں یا قتل کر ڈالیں یا جلاوطن کر دیں، اور وہ اپنی تدبیریں کر رہے تھے اور اللہ اپنی تدبیر کر رہا تھا، اور سب سے مضبوط تدبیر والا اللہ ہے۔ غرض جب رات ایک تہائی گزر گئی تو مشرکین کا ٹولہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تک پہنچ کر چھپ گیا۔ وہ انتظار کرنے لگا کہ کب وہ سوئیں اور وہ سب یکدم ان پر حملہ کر دیں۔ ان کفار کی تعداد 100 تھی۔